पाकिस्तान से डील, भारत पर टैरिफ। अमरीकी सदर ट्रंप ने पाकिस्तान के साथ तिजारती मुआहदे का ऐलान कर दिया। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर बयान में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि पाकिस्तान के साथ डील के तहत दोनों ममालिक अपने अपने तेल के ज़खायर को मिलकर तलाश करेंगे। दोनों हुकूमतें इस ऑयल कंपनी को तय करेंगी जो तेल की तलाश करेगी। अमरीकी सदर ने कहा कि पाकिस्तान और अमरीका तेल तनसीबात की तरक्की के लिए मिलकर काम करेंगे। हो सकता है जल्द पाकिस्तान अपना तेल भारत को भी बरामद करे। अमरीकी सदर ने कहा कि इसी तरह दूसरे ममालिक टैरिफ में कमी के लिए पेशकश कर रहे हैं। इससे तिजारती खसारा कम करने में मदद मिलेगी। सदर ट्रंप ने कहा कि वो व्हाइट हाउस में तिजारती मुआहदा करने में इंतहाई मसरूफ हैं। उन्होंने बहुत से ममालिक से बात की है। हर मुल्क अमरीका को खुश करना चाहता है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार और वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने भी अमरीका के साथ तिजारती डील की तस्दीक कर दी। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने अपने ट्वीट में कहा कि पाकिस्तान ने अमरीका के साथ तिजारती डील मुकम्मल कर ली। उन्होंने अमरीकी सदर का सोशल मीडिया पर पैगाम भी शेयर किया। वाशिंगटन में गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान तिजारती मुआहदा कामयाबी से तय पा गया। मुआहदे का मकसद दो तरफ़ा तिजारत का फ़रोग़, मंडी तक रसाई को बढ़ाना, सरमायाकारी को राग़िब करना और बाहमी दिलचस्पी के शोबों में ताउन को फ़रोग़ देना है। वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक ये पेशरफ्त वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब के अमरीकी वज़ीर तिजारत हावर्ड लुडिक और अमरीकी तिजारती नुमाइंदे जमसन ग्रेर से मुलाकात के दौरान हुई है। मुलाकात में सेक्रेटरी कॉमर्स जवाद पॉल और अमरीका में पाकिस्तान के सफ़ीर रिजवान सईद शेख भी मौजूद थे। वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक पाक अमरीका मुआहदे के नतीजे में बाहमी खास तौर पर अमरीका में पाकिस्तानी मसनूआत पर लगने वाले टैरिफ में कमी आएगी। ये मुआहदा दोनों ममालिक के दरमियान अहम इक़्तिसादी शोबों खास तौर पर तवानाई, मादनियात, IT, क्रिप्टो करेंसी और दीगर में इक़्तिसादी ताउन के एक नए दौर का आगाज़ का बाइस बनेगा। दोस्ती अपनी जगह, तौहीन बर्दाश्त नहीं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का भारत पर 25% टैरिफ लगाने का ऐलान। नई दिल्ली में हलचल। अमरीकी सदर ने कहा कि भारत ने हमेशा रूस से अक्सरती फौजी साजो सामान खरीदा है। तवानाई के शोबे में भी वो चीन के साथ रूस का सबसे बड़ा खरीदार है। भारत ने दोस्त होने के बावजूद हमसे कम कारोबार किया। भारत दुनिया में सबसे ज़्यादा टैरिफ वसूल करता है मगर हमें कम देता है। अब टैरिफ की हद कम करने के लिए तैयार हैं। नई दिल्ली की तिजारती रुकावटें भी सख्त तरीन और नापसंदीदा हैं। ये तमाम इक़दाम नाकाबिल कबूल और तौहीन आमेज़ हैं। अब ये नहीं चलेगा। भारत टैरिफ के साथ साथ जुर्माना भी अदा करेगा जो 1 अगस्त से लागू होगा। अभी तक अमरीका और भारत के दरमियान तिजारती मुआहदा तय नहीं पाया। भारत अमरीका से भारी टैरिफ लेता है, अब नहीं लेगा। 1 अगस्त तिजारती मुआहदों के लिए डेड लाइन में तोसी नहीं की जाएगी। भारत अमरीका को सालाना तकरीबन 86 अरब डॉलर्स की बरामदात करता है। अमरीका को की जाने वाली बरामदात में अद्वियात, टेलीकॉम आलात, जवाहिरात और गारमेंट्स शामिल। अगर ये पाबंदियां मुस्तकिल रहीं तो भारतीय बरामदात में बड़ी कमी आ सकती है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तांबे की दरामदात पर 50% टैरिफ लगा दिया। व्हाइट हाउस के मुताबिक सदर ट्रंप ने तांबे की दरामदात पर 50% टैरिफ के एलामिये पर दस्तखत कर दिए हैं। सदर ट्रंप की जानिब से दस्तखत किए जाने के बाद तांबे की दरामदात पर टैरिफ 1 अगस्त से नाफिजुल अमल हो जाएगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया है कि अमरीका और जनूबी कोरिया के दरमियान मुकम्मल और जामे तिजारती मुआहदा तय पा गया है। जनूबी कोरिया अमरीकी मईशत में 350 अरब डॉलर्स की खतीर सरमायाकारी करेगा। ट्रंप के मुताबिक जनूबी कोरिया अमरीका से 100 अरब डॉलर्स मालियत की LNG और दीगर तवानाई मसनूआत भी खरीदेगा। जनूबी कोरिया ने सरमायाकारी के लिए बड़ी रकम मुख्तस करने पर इत्तेफाक किया और इस रकम का बाज़ाब्ता ऐलान आइंदा 2 हफ्तों के अंदर किया जाएगा। ट्रंप ने कहा कि यह मुआहदा दोनों ममालिक के दरमियान तिजारती ताल्लुकात को नई सतह पर ले जाएगा। जनूबी कोरिया ने इस बात पर भी रजामंदी जाहिर की है कि वो अमरीकी अशिया और खिदमात के लिए अपनी मार्केट मुकम्मल तौर पर खोल देगा। अमरीकी सदर ने वजाहत की है कि मुआहदे के तहत जनूबी कोरिया पर 15% टैरिफ बरकरार रहेगा, ताहम अमरीका को किसी किस्म के जवाबी टैरिफ का सामना नहीं करना पड़ेगा। जंग जो जीती
کی آپ نے, آپ کی افواج نے, ان کی جو دلیری, ان کی جو ایکسپرٹیز, اور وہ بھی کنونشنل وارفیئر میں دنیا دنگ رہ گئی ہے. فیلڈ مارشل نے فرنٹ سے لیڈ کیا, ایئر فورس نے کمال کر دی. تو یہ ہے nothing succeeds like success. پاکستان کی جنگ میں جیت نے دنیا کو دنگ کر دیا. بھارت کے خلاف کامیابی پر آج تک تذکرے ہو رہے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کا کابینہ اجلاس سے خطاب. کہا فیلڈ مارشل عاصم منیر نے فرنٹ سے لیڈ کیا, ایئر فورس سے کمال کر دکھایا. ایئر فورس کی کارکردگی نے قوم کا سر فخر سے بلند کیا. پوری قوم کی یکجہتی نے ہماری کامیابی کو ممکن بنایا. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قوم متحد. دہشت گردوں کے ناپاک عزائم کو ناکام بنانے کا عزم دہرایا گیا. شہداء کی قربانیاں رائیگاں نہیں جائیں گی. غزہ میں ظلم اور بربریت کی ایسی مثالیں تاریخ میں نہیں ملتی. پاکستان کی قوم غزہ پر یکسو ہے. ہمارا موقف بالکل واضح ہے. غزہ کے لیے پاکستان کی آواز دیگر ملکوں کے ساتھ مل کر ایک توانا آواز بنے گی. نریندر مودی گجرات اور کشمیر کا قصائی ہے. مودی کا دامن کشمیری خون سے رنگا ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا عرب میڈیا کو انٹرویو. کہا مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں جاری ہیں. گجرات کا قصائی آج بھی کشمیریوں پر ظلم کر رہا ہے. بھارت کے عوام بھی امن چاہتے ہیں. مودی جنگ مسائل کا حل نہیں ہے. خطے کے بہتری کے لیے مودی کو اپنی سوچ بدل. مارکہ حق میں شکست خوردہ بھارت دہشت گردوں کے گروہوں کے ذریعے ہائبرڈ جنگ کو فروغ دے رہا ہے. پاکستان علاقائی امن کے لیے پرعزم, ہر خطرے کا بھرپور جواب دینے کو تیار. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا 16ویں نیشنل ورکشاپ بلوچستان کے شرکاء سے خطاب. کہا بھارتی اقدام بلوچ عوام کی حب الوطنی کو نشانہ بنانے کی ناکام کوشش ہے. ان فتنوں کا انجام بھی وہی ہوگا جو مارکہ حق میں ان کے آقاؤں کا ہوا. دہشت گردی کا کوئی مذہب, فرقہ یا قومیت نہیں ہوتی. اس کے خلاف پوری قوم کا متحد ہونا ضروری ہے. قومی وقار سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے قوم اندرونی یا بیرونی خطرات سے نمٹنے کے لیے ہر وقت تیار ہے. فیلڈ مارشل نے بلوچستان میں ترقیاتی منصوبوں کو قومی ترقی کا ضامن قرار دیا. دہشت گردی کے خاتمے اور قومی یکجہتی اور اتحاد کے غیر متزلزل عزم کا اعادہ. فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان کو بھارت کی ہائبرڈ وار کے محرک قرار دیا. دہشت گردوں کی بھارتی سرپرستی کی شدید مذمت. نشست کے اختتام پر فیلڈ مارشل نے شرکاء کے سوالات کے تفصیلی جوابات دیے. پارٹی دباؤ ہے, اے پی سی ملتوی نہیں کر سکتا. الیمین گنڈاپور کا مقتدر حلقوں کی درخواست پر جواب. وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے کہ میرا صوبے اور عوام کے لیے اپنا موقف ہے. صوبے اور عوام کے حقوق کے لیے بزدلوں کا ساتھ دینے کا انتظار نہیں کر سکتا تھا. اے پی سی سے اپوزیشن نے بائیکاٹ کیا جو ان کی ذاتی پسند اور ترجیحات ہیں. امن و امان کی صورتحال بہتر بنانے کے لیے اپوزیشن سمیت ہر قسم سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں. مل کر امن قائم کرنا ہے. دہشت گردوں کو کسی صورت آبادیوں میں نہیں چھپنے دیں گے. دشمن ممالک کبھی بھی نہیں چاہتے کہ پاکستان میں امن اور استحکام ہو. دہشت گردی کے تمام تانے بانے بھی انہی دشمن ممالک کے ساتھ جڑتے ہیں. بانی پی ٹی آئی کے بیٹے شرائط پوری کر کے پاکستان آ سکتے ہیں. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کے بیٹوں کو آنے سے حکومت کیوں روکے گی. پاکستان آنے کے لیے وزٹ, اجازت اور شرائط پوری کر کے آ سکتے ہیں. میں نے میڈیا پر ہی پڑھا, والد نے منع کیا وہ نہ آئیں. ان کا کہنا تھا کہ اگر بانی پی ٹی آئی کے بیٹے فیصلہ کر رہے ہیں تو بالکل پاکستان آئیں. ہمارا موقف صرف یہ ہے کہ پی ٹی آئی تشدد کی طرف رجوع نہ کرے. احتجاج کرنا سیاسی جماعتوں کا حق ہوتا ہے, انہیں اس کی اجازت ہوگی. اگر پی ٹی آئی چاہتی ہے 9 مئی یا 26 نومبر پھر برپا کرے تو اس کی اجازت نہیں دی جائے گی. وزیر دفاع کا کہنا تھا کہ پاکستان نے مودی کی ساکھ مٹی میں ملا دی. بھارتی وزیر اعظم اب بین الاقوامی مذاق بن چکے ہیں. بانی کے بیٹے پاکستان ضرور آئیں گے. ان کے پاس پاکستان کا شناختی کارڈ ہے. علیمہ خان کا 2 ٹوک اعلان. کہتی ہیں نظام اس وقت ڈرا ہوا ہے کیونکہ بانی کے بچوں کو کچھ نہیں کہہ سکتے. کیسز ختم ہونے چاہیے. جیل بھیجنا چاہتے ہیں تو بھیج دیں. ہم پر اتنے مقدمات ہیں, معلوم ہی نہیں کہاں کون سا مقدمہ درج ہے. یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی ریاست مخالف ہے. انہیں الزامات کے بجائے اپنی سوچ تبدیل کرنا ہوگی. پھپھو کی خواہش پوری نہ ہو سکی, بھتیجے پاکستان نہیں آ رہے. عظمہ بخاری کا علیمہ خان پر طنز. کہا سابق بھاوج نے اپنے بچوں کو پاکستان جانے سے روک دیا. جب مہاتما کے اپنے بچے ہی احتجاج میں شامل نہیں ہوں گے تو انقلاب کیسے آنا تھا. 5 اگست کا احتجاج آغاز سے قبل ہی فلاپ ہوگا. علیمہ خان نے بھی 5 اگست کے نام نہاد احتجاج کی ناکامی کی پیشگی اطلاع دے دی. پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت بھی احتجاج کی حامی نہیں. خیبر پختونخوا کے بلدیاتی اداروں میں 354 ارب کی مالی بے ضابطگیاں چارج شیٹ ہے. چور کا راگ الاپنے والے خود 12 سال سے کرپشن کے ریکارڈ قائم کر رہے ہیں. 9 مئی کے واقعات پر ندامت اور شرمندگی کے بجائے ان کا دفاع کرنا بھی شرمناک ہے. بانی پی ٹی آئی کے بیٹے پاکستان آئیں گے, کسی سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لیں گے. ممبر کور کمیٹی رؤف حسن کی ABN نیوز کے پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو. کہا 7 ماہ ہو گئے بانی کی ان کے بچوں سے بات نہیں کرائی گئی. بانی کی فیملی
जब भी आएगी वो अपनी मर्जी से और मुलाकात के मकसद से ले आएगी और बानी पीटीआई हमेशा मुज़ाकरात के हामी रहे हैं, दरवाजे बंद नहीं किए जा सकते। पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट को मुल्क की बेहतरी के लिए बातचीत करना होगी। बानी की रिहाई के लिए पीटीआई एक सियासी जमात होने के नाते किसी मुल्क की तरफ नहीं देख रही। हम सब की इज्तिमाई गलतियाँ हैं। अब नया सियासी रवैया अपनाने का वक्त है। हमें मौजूदा निज़ाम से कोई उम्मीद नहीं। ताजिर तंजीमों का शरह सूद सिंगल डिजिट तक लाने का मुतालिबा मुस्तरद। शरह सूद 11% पर बरकरार। स्टेट बैंक ने नए माली साल की पहली मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि माशी आशारियों में बेहतरी आई है। बैरूनी खातों पर ज्यादा तवज्जो मरकूज है। मई और जून में महंगाई की शरह बढ़ी। महंगाई की मौजूदा शरह 7.2% है। अगले साल महंगाई की शरह 5 से 7% रहेगी। तरसीलात ज़र में $8 अरब का इजाफा हुआ। तरसीलात ज़र अगले साल $40 अरब तक पहुँच सकते हैं। शरह नुमा 350 से 425% तक रहेगी, जबकि 14 साल बाद हमारा करंट अकाउंट सरप्लस रहा है। पिछले साल की तमाम बैरूनी अदायगियां वक्त पर हैं। रवां माली साल सेनेट में खैबर पख्तूनख्वा से खवातीन की खाली नशिस्त पर इलेक्शन आज होगा। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इंतखाबात के लिए खैबर पख्तूनख्वा असेंबली हॉल को पोलिंग स्टेशन का दर्जा दे दिया गया। पोलिंग सुबह 9 बजे से 4 बजे तक जिरगा हॉल में होगी। पीपल्स पार्टी और नून लीग में सीट एडजस्टमेंट। नून लीग की उम्मीदवार सोबिया शाहिद के हक में पीपी उम्मीदवार राहीला बीबी दस्तबरदार। पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवार सुमेरा शम्स मैमूना बासित भी दस्तबरदार। आज़ाद उम्मीदवार साजिदा बेगम भी इलेक्शन से किनारा कशी इख्तियार कर गई। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक 5 खवातीन उम्मीदवार मैदान में रह गई हैं। मुस्लिम लीग नून की सोबिया शाहिद, JUIP की शाजिया इंतखाबी दौर में शामिल हैं। सानिया निश्तर की खाली नशिस्त पर भी इलेक्शन आज होगा। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का चीफ जस्टिस को खत। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने उमर अयूब से राबता कर लिया। जुमे को मुलाकात के लिए बुला लिया। उमर अयूब का चीफ जस्टिस से इस्लामाबाद में मिलने से इनकार। कहा, मैं आपसे मिलने आया तो वापस नहीं जा सकूंगा, गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ज़राए के मुताबिक उमर अयूब के इनकार पर चीफ जस्टिस ने दूसरा ऑप्शन पूछा। उमर अयूब ने चीफ जस्टिस से पेशावर में मिलने की ख्वाहिश का इजहार कर दिया। पंजाब असेंबली में अपोजिशन का एक और रुकन मुअत्तल। क़ायम मक़ाम स्पीकर ज़हीर इकबाल चन्नड़ ने अपोजिशन रुकन एजाज शफी को 15 सेशंस के लिए मुअत्तल कर दिया। एजाज शफी को गैर पार्लिमानी और नाजेबा अल्फाज के इस्तेमाल करने पर मुअत्तल किया गया। हुकूमती रुकन को थप्पड़ मारने पर खालिद डोगर और शेख इम्तियाज़ को भी मुअत्तल